औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गिरामी, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की हुर्मत सभी पर आया है। अहादीस के मुताबिक जामे मस्जिद दमिश्क, जिसके मीनार पर से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा, वो मस्जिद है जिसे अच्छी खासी इसी हवाले से अहमियत हासिल है। दमिश्क की तारीख़ आज की इस वीडियो में बताई जाएगी और उस वीडियो की हकीकत पर भी बात की जाएगी। जो वीडियो इस वक्त सामने आई है, जिसके बारे में ये बात कही जा रही है कि ये वीडियो इसराइल से बरामद हुई है और इस बात की नवीद है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ज़ाहिर होने वाले हैं। ये वीडियो क्या है, सोशल मीडिया पर ये वीडियो किस अंदाज से गर्दिश कर रही है, ये वीडियो और इसकी हकीकत आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। लेकिन साथ ही साथ ये बात जानना ज़रूरी है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल कहाँ पर होगा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल से मुराद क्या है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के उठाए जाने यानी नज़ूल मसीह के बारे में अगर बात करें तो नज़ूल मसीह कुरान हकीम की रूह से क्या है और दज्जाल की हलाकत कैसे होगी, ये तमाम तर बातें इसी एक वाक़े से जुड़ी हुई हैं। दमिश्क नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के 3 साल बाद 635 ईस्वी में फतह हुआ। शहर में दुनिया की कदीम तरीन शाहराह सिरात मुस्तकीम के करीब ज़मीन का एक मुक़द्दस कता था। ये कता अराज़ी ज़माना कदीम से ही मुतबर्रक चला आ रहा था। रूमियों ने अपने दौर में इस जगह खूबसूरत माबद बनाया। ये वहाँ सदियों तक इबादत करते रहे। ईसाइयों का दौर आया तो ये जगह उनके कब्ज़े में चली गई। पादरियों का मानना था हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में दोबारा तशरीफ़ लाएंगे तो वो आसमान से इसी मकाम पर उतरेंगे। पादरियों ने मकाम की निशानदही के लिए वहाँ एक चबूतरा बना दिया। शाम जब मुसलमानों के कब्ज़े में आया तो ये भी उस मकाम के करीब इबादत करने लगे। यूँ ये जगह तमाम मज़ाहब के लिए मुक़द्दस हो गई। खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक का दौर आया तो वहाँ दुनिया की अजीम तरीन मस्जिद बनाने का फ़ैसला किया गया, लेकिन पादरी ये जगह खाली करने के लिए तैयार नहीं थे। मुज़ाकरात हुए। आखिरकार बादशाह ने दमिश्क में शानदार चर्च और ज़मीनों के बदले पादरियों को राज़ी कर लिया। इस वाक़े के दूसरे हिस्से को हम बाद में बताएंगे, लेकिन इस वीडियो और उसकी हकीकत का तज़किरा करना यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये वीडियो जो देखी गई, ये बुनियादी तौर पर एक मोबाइल की वीडियो थी, यानी मोबाइल में ये वीडियो रिकॉर्ड की गई। ये बादलों का एक ऐसा जमघटा था जिससे ये शबीह बन रही थी कि ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शबीह बन रही थी। कुछ लोग ये बात कहते हैं कि ये वीडियो एडिटेड है और कुछ लोगों का ये ख्याल है कि वीडियो हकीकी है। जब ईसाई हजरात से इस वीडियो के बारे में बात की जाती है तो वो इस शबीह को हकीकत मानते हुए इसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शबीह करार देते हैं और इसे इस बात से ताबीर करते हैं कि दुनिया अपने इख्तिताम के करीब है और ये इस बात का इंदिया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जल्द अज जल्द उनका नुज़ूल होने वाला है। और ये शबीह इस बात को साबित करती है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ये बात कह रहे हैं कि अपने अमाल की तरफ, अपनी हकीकत की तरफ लौट आओ। ये उनका मकसद है, ये उनकी गर्ज़ो-गायत है। कुछ लोगों का सोशल मीडिया पर यह बयान था कि इस वीडियो का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, क्योंकि जब खुदा ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नाजिल करना है तो उस वक्त उनका नुज़ूल हो जाएगा। ऐसी किसी चीज़ की बादलों के ज़रिए से या किसी भी चीज़ के ज़रिए से इस तरह बताने या कहने की खुदा ताला को ज़रूरत नहीं है। खैर, हम इस वाक़े को आगे बढ़ाते हैं। वलीद बिन अब्दुल मलिक को जगह मिल गई, मगर ईसाइयों ने इस शर्त रखी कि मुसलमान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मकाम वापसी को नहीं छेड़ेंगे। खलीफा ने शर्त मान ली। खलीफा ने ज़मीन हासिल करने के बाद वहाँ शानदार मस्जिद तामीर कराई। तामीर पर 10 साल और 11 मिलियन सोने के सिक्के लगे। ये मस्जिद जामे उमैया कहलाती है। ये 1300 साल बाद भी आलम इस्लाम के लिए मुक़द्दस और मुतबर्रक मकाम है। हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सर मुबारक भी जामिया उमैया में मदफून हैं। मस्जिद के 3 मीनार हैं। ये तीनों मीनार बनावट में एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक ने मस्जिद का मशरकी मीनार ऐन उस जगह बनवाया जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा उतरेंगे। ये मीनार सफ़ेद रंग का है और लोग इसे मीनार ईसा भी कहते हैं। ईसाइयों और मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक दज्जाल शाम पर हमला करेगा। हज़रत इमाम महदी रहमतुल्लाह ताला अलैह भी दमिश्क तशरीफ़ ले आएंगे। मुसलमान दज्जाल के मुकाबले के लिए इकट्ठे होंगे। असर का वक्त होगा। बाज़ अहादीस के मुताबिक फ़जर का वक्त होगा।
نماز کے لیے صفیں درست ہو رہی ہوں گی اور اچانک حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر سفید مینار پر اتر آئیں گے۔ وہ زرد رنگ کی 2 چادروں میں ملبوس ہوں گے اور ان کے بالوں سے پانی کے قطرے ٹپک رہے ہوں گے۔ یہ مسلمانوں اور عیسائیوں کا مشترکہ عقیدہ ہے۔ اس مینار کے دروازے پر آج کل تالا لگا ہوا ہے تاکہ کوئی مینار پر چڑھ کر عیسیٰ ہونے کا دعویٰ نہ کر دے۔ یہ اہم واقعہ ہے۔ اس اہم واقعے کے مزید مندرجات کا قصہ بھی بہت ضروری ہے۔ قیامت سے کچھ پہلے بڑے فتنے ظاہر ہوں گے جن میں دجال کا فتنہ سب سے شدید ہوگا۔ اس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ کر قتل کریں گے۔ نزول عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے دجال شام میں فلسطین کے ایک شہر تک پہنچ جائے گا جو باب لد پر واقع ہوگا اور مسلمان افیق نامی گھاٹی کی طرف سے مٹ جائیں گے۔ یہاں سے وہ اپنے مویشی چرنے کے لیے بھیجیں گے جو سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے۔ بالآخر مسلمان بیت المقدس کے ایک پہاڑ پر محصور ہو جائیں گے جس کا نام جبل الدخان ہے، اور دجال پہاڑ کے دامن میں پڑاؤ ڈال کر مسلمانوں کی ایک جماعت کا محاصرہ کر لے گا جو کہ انتہائی سخت ہوگا، جس کے باعث مسلمان سخت مشقت میں مبتلا ہو جائیں گے، حتیٰ کہ بعض لوگ اپنی کمان کو جلا کر کھائیں گے۔ دجال آخری بار اردن کے علاقے میں افیق نامی گھاٹی پر نمودار ہوگا۔ اس وقت جو بھی اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہوگا وادی اردن میں موجود ہوگا۔ دجال 1/3 مسلمانوں کو قتل کر دے گا، 1/3 کو شکست دے گا اور صرف 1/3 مسلمان باقی بچیں گے۔ جب محاصرت طویل ہو جائے تو مسلمانوں کا امیر ان سے کہے گا کہ اب کس کا انتظار ہے، اس سرکس سے جنگ کرو تاکہ شہادت یا فتح میں سے ایک چیز تم کو حاصل ہو جائے۔ چنانچہ سب لوگ پختہ عہد کر لیں گے کہ صبح ہوتے ہی نماز فجر کے بعد دجال سے جنگ کریں گے۔ وہ رات سخت تاریک رات ہوگی اور لوگ جنگ کی تیاری کر رہے ہوں گے کہ صبح کی تاریکی میں اچانک کسی کی آواز سنائی دے گی کہ تمہارا فریاد رس آ پہنچا ہے۔ لوگ تعجب سے کہیں گے کہ یہ تو کسی شکم سیر کی آواز ہے۔ غرض نماز فجر کے وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام نزول فرمائیں گے۔ نزول کے وقت وہ اپنے دونوں ہاتھ 2 فرشتوں کے کاندھوں پر رکھے ہوئے ہوں گے۔ آپ علیہ السلام مشہور صحابی عروہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشابہ ہوں گے۔ آپ کا قد و قامت درمیانہ، رنگ سرخ و سفید اور بال شانوں تک پھیلے ہوئے، سیدھے، صاف اور چمکدار ہوں گے جیسے غسل کے بعد ہوتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سر جھکائیں گے تو اس سے موتیوں کی مانند قطرے ٹپکیں گے۔ آپ نے جسم پر ایک زرہ اور ہلکے زرد رنگ کے 2 کپڑے پہنے ہوں گے۔ جس جماعت میں آپ کا نزول ہوگا اس زمانے کے صالح ترین 800 مرد اور 400 خواتین پر مشتمل ہوگی۔ ان مسلمانوں کے پوچھنے پر آپ اپنا تعارف کرائیں گے اور دجال سے جہاد کے بارے میں ان کے جذبات و خیالات معلوم فرمائیں گے۔ نزول عیسیٰ علیہ السلام کے وقت امام مہدی مسلمانوں کے امیر ہوں گے۔ آپ کا ظہور نزول عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے ہو چکا ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول دمشق کے مشرقی سمت میں سفید مینارے کے پاس یا بیت المقدس میں امام مہدی کے پاس ہوگا۔ اس وقت امام مہدی نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھ چکے ہوں گے اور نماز کی اقامت ہو چکی ہوگی۔ امام مہدی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو امامت کے لیے بلائیں گے مگر وہ انکار کر دیں گے اور فرمائیں گے کہ یہ اس امت کا اعزاز ہے کہ اس کے بعض لوگ بعض کے امیر ہیں۔ یہ بات بالکل بھی عام بات نہیں ہے۔ جب امام مہدی امامت چھوڑ کر پیچھے ہٹنے لگیں گے تو عیسیٰ علیہ السلام ان کی پشت پر ہاتھ رکھ کر فرمائیں گے کہ تم ہی نماز پڑھاؤ کیونکہ اس نماز کی اقامت تمہارے لیے ہو چکی ہے۔ چنانچہ اس وقت کی نماز امام مہدی ہی پڑھائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے اور رکوع سے اٹھ کر سمع اللہ لمن حمیدہ کے بعد فرمائیں گے قتل اللہ الدجال وزر المومنین۔ غرض نماز فجر سے فارغ ہو کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دروازہ کھلوائیں گے جس کے پیچھے دجال ہوگا اور اس کے ساتھ 70,000 مسلح یہودی ہوں گے۔ آپ ہاتھ کے اشارے سے فرمائیں گے کہ میرے اور دجال کے درمیان سے ہٹ جاؤ۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہی اس طرح گھلنے لگے گا جیسے پانی میں نمک گھلتا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔